बिल्किस ने अपनी दाएं टांग को टेबल के सामने पड़े स्टूल पर रखा तो जाहिद को अंदाजा हुआ कि इसकी बहन तो इस वक्त सिर्फ अपने ऊपर वाले बास में ही मलबूस है, जबकि नीचे वाला बास ना पहने होने की वजह से जाहिद को घुटने से ऊपर वाला हिस्सा नजर आया। हाय, अपनी बहन की ये अदा देखकर इसका दिल और छोटू मियाँ दोनों घायल हो गए। इधर कमरे में शीशे के सामने खड़े होकर बिल्किस ने अपने नीचे नजर दौड़ाई तो इसे कुछ दिन पहले वाला वाकया याद आ गया, जब इसके भाई ने पहली बार पिछले हिस्से पर बहुत जोश और जोर से काटा था। एक हफ्ता गुजर जाने के बावजूद बिल्किस को अपने भाई के दांतों की चुभन पिछले हिस्से पर महसूस हो रही थी। बिल्किस ने अपना एक हाथ पीछे ले जाकर गैर इरादी तौर पर अपनी शर्ट का एक कोना ऊपर उठाया और थोड़ी तिरछी होकर शीशे में पिछले हिस्से को देखने लगी कि कहीं इसके भाई के दांतों के निशान अब भी पिछले हिस्से पर बाकी हैं कि नहीं। अपनी बहन को यूं अपना जायजा लेता देखकर कमरे से बाहर खड़े जाहिद के तो होश उड़ गए और छोटू मियाँ पहले से भी ज्यादा उछलने लगा। फिर स्टूल पर अपनी टांग को इसी स्टाइल में रखकर बिल्किस ने ड्रेसिंग टेबल से स्किन मॉइस्चराइजर क्रीम उठाई और लगाने लगी। हाय बिल्किस मेरी जान, अगर तुम मुझे इजाजत दो तो मैं छोटू मियाँ के सर पर क्रीम लगाकर तुम्हारी मालिश कर दूं। कमरे से बाहर खड़े जाहिद ने अपनी बहन को देखते हुए कहा। जब बिल्किस अपने काम से फारिग हुई तो इसने बैठ के ऊपर पड़े अपने ऊपर वाले बास को उठाया और पहन लिया और फिर से शीशे के सामने खड़ी होकर अपने आप का जायजा लेने में मसरूफ हो गई। बिल्किस ये बात तो जानती थी कि वो मर्दों को अपनी तरफ खींचती है, मगर आज वो शीशे के सामने खड़ी होकर अपने बदन को देखकर ये सोचने लगी कि देखूं तो सही कि इसके अंदर ऐसी क्या बात है कि और तो इसका अपना बड़ा सगा भाई भी इसका आशिक हो गया है। जाहिद ने तलाक के बाद कभी अपनी बहन बिल्किस को इस तरह शीशे के सामने खड़ा होते नहीं देखा था, इसलिए आज अपनी बहन का इस तरह शीशे के सामने खड़े होकर अपने आप का जायजा लेने का मंजर जाहिद के लिए एक अनोखी बात थी। इसलिए वो अपने कमरे में जाने की बजाय बिल्किस के बेडरूम के बाहर ही रुककर कमरे में खड़ी अपनी बहन को इश्तियाक से देखने लगा। जाहिद अपनी बहन के मचलते जिस्म को देखकर मस्ती से बेकरार हो रहा था और जाहिद को इसकी बहन की जवानी एक अनोखा ही रस दे रही थी। फिर जाहिद के देखते ही देखते बिल्किस ने एक बहुत ही मदहोश अंगड़ाई ली। बिल्किस की इस अंगड़ाई से बुलंद ऊपर की तरफ छलक उठे तो जाहिद अपनी बहन की इस अदा से मजीद गर्म और बेचैन हो गया। रात की तारीकी में तंग लिबास में मलबूस बिल्किस की मदहोश करने वाली अंगड़ाई को देखकर किसी भी इंसान के लिए खुद पर काबू रखना एक नामुमकिन बात होती। बिल्कुल यही हाल जाहिद का अपनी बहन को देखकर इस वक्त हो रहा था। इस पर अपने ही घर के माल पर हाथ मारने की धुन तो नीलोफर पहले ही सवार करवा चुकी थी, इसलिए इसे रात के अंधेरे में अपनी बहन के बेडरूम के बाहर खड़े होकर इसको देख देख कर अपनी आंखें ठंडी में मसा रहा था। अपनी बहन को देखकर जाहिद भी मदहोशी में मचल उठा और अपना हाथ नीचे ले जाकर खुद को सुकून देने लगा। कुछ देर शीशे के सामने अपने आप का अच्छी तरह से दीदार करने के बाद बिल्किस पलंग पर आ गई। पलंग पर लेटकर इसने खुद को बिस्तर की चादर से ढांप लिया और हाथ बढ़ाकर कमरे में जलती लाइट को बंद कर दिया। बहन का शो खत्म हो चुका था, इसलिए जाहिद भी चलता हुआ अपने कमरे में दाखिल हुआ। अपने कमरे में आते ही जाहिद भी अपना लिबास तब्दील करके अपने बिस्तर पर लेट गया, मगर अपनी बहन का ताजा ताजा नजारा देखकर आज नींद इसकी आंखों से कोसों दूर भाग चुकी थी। जाहिद ने अपनी आंखें बंद किए, अपने बिस्तर पर लेटा अपनी बहन के बारे में सोच सोचकर तैयार हो रहा था और इसके हाथ नीचे जा चुके थे और वो बिल्किस को सोच सोच कर अपना हाथ चला रहा था। जाहिद को समझ नहीं आ रही थी कि इसकी बहन इतनी ज्यादा तलब होने के बावजूद अभी तक इसके साथ काम करने के लिए राजी क्यों नहीं हो रही थी। जाहिद काफी देर तक इसी सोच में गुम रहा कि वो किसी तरह कुछ ऐसा करे
کہ اس کی بہن اپنے آپ ہی کسی پکے ہوئے پھل کی طرح اس کی جھولی میں آن گرے۔ یہ سوچتے سوچتے زاہد کو خیال آیا کہ کیوں نہ وہ آج رات کی تاریکی میں اپنی بہن کے کمرے میں جا کر ایک بار پھر اپنی قسمت آزمائی کرے۔ اگر بلقیس آرام سے دروازہ پینٹ کروانے کے لیے تیار ہو گئی تو ٹھیک، نہیں تو آج زبردستی وہ دروازہ پینٹ کرے گا۔ زاہد اپنے دل ہی دل میں یہ فیصلہ کر لیا۔ زاہد کے لیے اپنی بہن کے اندر سے لوک ہوئے کمرے میں داخل ہونا کوئی مشکل بات نہیں تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جس آدمی سے زاہد نے یہ مکان خریدا تھا، اس نے اس گھر کے سارے کمروں میں ایسے لاک لگوائے تھے جن کو باہر سے چابی لگا کر بھی کھولا جا سکتا تھا، اور مکان بیچتے وقت اس نے زاہد کو گھر کے سارے کمروں کی چابی بھی دے دی تھی۔ ساتھ ساتھ زاہد کو یہ بھی پتا تھا کہ ان دنوں اس کی امی رضیہ بی بی کو بلڈ پریشر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے سکون کے لیے ڈاکٹر نے سلیپنگ ٹیبلٹ کا استعمال بھی شروع کروا دیا ہے، جس وجہ سے ایک دفعہ سونے کے بعد رضیہ بی بی کو دوسری صبح تک کوئی ہوش نہیں رہتا تھا۔ اس لیے زاہد اس بات سے مطمئن تھا کہ رات کے اس پہر اپنے بھائی کو اپنے کمرے میں دیکھ کر بلقیس نے شور بھی مچایا تو نیند کی گولی کے اثر کی وجہ سے اس کی امی کا جاگ جانا بہت مشکل بات ہوتی۔ یہ سب سوچتے ہوئے زاہد اپنے بستر سے اٹھ کھڑا ہوا اور بلقیس کے کمرے کی طرف چل پڑا۔ اپنی بہن کے کمرے کے باہر کچھ دیر کھڑا ہو کر زاہد نے کمرے کے اندر کسی قسم کی حرکت کی آواز سننے کی کوشش کی تاکہ اسے اندازہ ہو سکے کہ واقعی ہی بلقیس سو چکی ہے یا نہیں۔ جب زاہد نے اپنی تسلی کر لی تو اس نے اپنی قمیض کی پاکٹ سے کمرے کی چابی نکالی اور بہت خاموشی اور احتیاط سے دروازہ کھول کر بہن کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ زاہد جو ہی دبے قدموں سے بلقیس کے کمرے میں داخل ہوا تو سامنے کا نظارہ دیکھ کر اس کا دل اور چھوٹو زور زور سے دھڑکنے لگے۔ بلقیس اپنے بستر پر الٹی لیٹی سو رہی تھی۔ اس کے گھر کا پچھلا حصہ بالکل واضح نظر آ رہا تھا۔ یہ نظارہ دیکھ کر زاہد کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ باتھ روم کے بلب سے آتی ہلکی روشنی میں بلقیس کو دیکھ کر زاہد کا دل اور چھوٹو دونوں مستی میں آ چکے تھے۔ آج رات زاہد اپنی بہن کے گھر کا ذائقہ چکھنے کے پورے موڈ میں تھا، مگر اپنی بہن کو ہاتھ لگانے سے پہلے وہ یقین کرنا چاہتا تھا کہ اس کی بہن واقعی اپنی گہری نیند میں سو رہی ہے کہ نہیں، کیونکہ زاہد کو یہ تو پتا تھا کہ اس کے ہاتھوں کی چھیڑ چھاڑ سے بلقیس اٹھ تو یقیناً جائے گی، مگر وہ یہ ضرور چاہتا تھا کہ بلکہ اس وقت ہی اپنی نیند سے جاگے جب وہ بالکل تیار ہو چکی ہو، کہ پھر اس کے لیے اپنے بھائی کا دروازہ پینٹ کروانے میں کوئی شرم محسوس نہ ہو۔ اس لیے زاہد نے اپنی بہن کے پیچھے کھڑے ہو کر بلقیس کو ہلکے سے پکارا، بلقیس سو گئی کیا؟ جب بلقیس نے کوئی جواب نہیں دیا تو زاہد کو یقین ہو گیا کہ بلقیس پرسکون نیند میں ڈوبی ہوئی ہے۔ اپنی بہن کو سوتا پا کر زاہد کی ہمت بڑھ گئی۔ اب زاہد سے صبر نہیں ہو رہا تھا، اس لیے اس نے اپنا کھیل شروع کر دیا۔ زاہد نے بہت آہستہ سے ہاتھ بڑھا کر اس کے پچھلے حصے پر رکھ دیا اور اپنے ہاتھ کو آہستہ آہستہ آگے پیچھے کرنے لگا۔ زاہد کے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ پہاڑوں پر آہستہ آہستہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھ کو دونوں پہاڑوں کی دراروں میں سیر کروانا شروع کر دیا، لیکن بلقیس جس طرح سو رہی تھی، اس حالات میں دونوں پہاڑوں کے درمیان موجود ٹنل کو ڈھونڈنا مشکل تھا۔ اسے چاہنے کے باوجود بھی زاہد ٹنل تک نہ پہنچ سکا۔ اس کے باوجود بھی کہ زاہد کو دونوں پہاڑوں کے درمیان موجود ٹنل نہیں مل رہی تھی، مگر پھر بھی زاہد نے ہلکا سا نیچے جھک کر خوشبو سونگھنے لگا۔ زاہد اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا۔ چھوٹو میاں اس کو بہت تنگ کر رہا تھا۔ وہ کھڑا ہوا اور اپنا نیچے والا باس اتار کر سائڈ پر رکھ دیا اور اپنے ہاتھ سے خود کو خوش کرنے لگا۔ زاہد اپنے کام میں مصروف تھا کہ اچانک بلقیس کروٹ بدلتے ہوئے سیدھی ہو کر لیٹ گئی۔ بلقیس کے یوں ایک دم کروٹ لینے سے زاہد ڈر گیا کہ کہیں بلقیس کی اچانک آنکھ ہی نہ کھل جائے، مگر جب زاہد نے دیکھا کہ کروٹ بدلنے کے باوجود بلقیس کی نیند سے آنکھ نہیں کھلی تو اسے سکون آ گیا۔ زاہد اپنی بہن کے بستر کے پاس کھڑا ہو کر بڑے غور اور پیار سے اپنی بہن کا چہرہ دیکھنے لگا۔
बल्किस सोते हुए बहुत ही मासूम और प्यारी लग रही थी। अपनी बहन के सोते हुए चेहरे की मासूमियत जाहिद को पागल करने के लिए काफी थी, बल्कि इसके चेहरे को देखते देखते जाहिद की नजर नीचे बुलंदों पर चली गई, जो एक दिलकश नजारा पेश कर रहे थे। जाहिद के दिल के अंदर बैठा शैतान इसे बार बार उकसा रहा था कि वो क्यों देर कर रहा है। आज मौका है, आगे बढ़ो और अपनी नींद में मदहोश बहन के बेड पर चढ़ जाओ और इसका दरवाजा पेंट कर दो। आज कुछ भी हो जाए, जाहिद इस मौके को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। इसने आहिस्ता आहिस्ता अपना एक हाथ आगे बढ़ाकर बुलंद पर रखा। उफ, 31 साल के होने के बावजूद बुलंद पत्थर की तरह सख्त थी। वो सोचने लगा, लगता है मेरी बहनोइयों ने इसको अच्छी तरह इस्तेमाल नहीं किया, इस वजह से ये चीजें इतनी बड़ी होने के बावजूद भी सख्त हैं। जाहिद अपनी बहन से इस तरह की छेड़छाड़ तो 2 दफा पहले भी कर चुका था, इसलिए आज इसका दिल इस किस्म की हरकत से नहीं भर रहा था। इसका दिल चाह रहा था कि आज जिस मकसद के लिए वो रात की तारीकी में अपनी बहन के कमरे में आया है, वो मकसद आज जरूर पूरा हो जाए। और जाहिर सी बात है, वो मकसद था अपनी सगी बहन के घर का दरवाजा पेंट करना। जाहिर जानता था कि इसका ये मकसद इस वक्त तक नहीं पूरा हो सकता जब तक अपनी सोई बहन के दरमियान में बैठकर छोटू मियां से अलादीन का चिराग न रगड़ दे। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।